वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको बताते हैं कि ISPR ने पाकिस्तान भर के तलबा की मीडिया साइंसेज में तरबियत के लिए मौसम सरमा में इंटर्नशिप प्रोग्राम का आगाज किया है, जिसके जरिए मुल्क के दूर दराज इलाकों में 2500 तलबा इस प्रोग्राम से मुस्तफीद हो रहे हैं। इस प्रोग्राम की बदौलत तलबा के लिए मीडिया इंडस्ट्री में रोजगार हासिल करने के मौके पैदा होंगे। इस प्रोग्राम में मुल्क भर की नामूर तालीमी शख्सियात और मीडिया के सहाफ़ी इन तलबा की तरबियत और रहनुमाई करेंगे। इसी सिलसिले में इन तलबा ने DG से इजहार ख्याल किया और बातचीत की कि ISPR ने तलबा को इजहार ख्याल करते हुए कहा कि आज के सेशन से हमें पाक फौज के किरदार, साख्त और काम करने के तरीकाकार के हवाले से काफ़ी कुछ सीखने को मिला। सोशल मीडिया के जरिए अफवाज पाकिस्तान और दीगर इदारों के हवाले से जो एक मनफी तासुर फैलाया जा रहा है, आज इसके सेशन में वो तमाम DG इबाम दूर हुए। आज इसने जिस तरीके से ISPR से हमारे सवालात और तहफ़्फ़ुज़ात के महलूल जवाबात दिए, वो इंतहाई तसल्ली बख्श थे और हम इस सेशन से बहुत मुतमईन हैं और पाक फौज के शुक्रगुजार हैं। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की ज़ेर इजलास में यूनान कश्ती हादसे के मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी और ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए FIA और इंसानी स्मगलरों के खिलाफ एक्शन लेने का हुक्म जारी कर दिया गया। वज़ीर आज़म ऑफिस की तरफ से कायम तहकीकाती कमेटी की रिपोर्ट पर FIA के 65 अफसरान और मुलाजमीन बैकलिस्ट करार दे दिए गए। बैकलिस्ट अफसरान मुलाजमीन पर इमिग्रेशन और इंसदाद इंसानी स्मगलिंग और निगर में तैनाती पर पाबंदी आयद करने की सिफारिश कर दी गई। इजलास में फैसला किया गया कि DG FIA और FIA को मातहत अफसरान और मुलाजमीन के खिलाफ ठोस शवाहिद इकट्ठे करने के अमल को हतमी शक्ल देंगे ताकि मौसर फौजदारी कार्रवाई की जा सके। इसके अलावा FIA का एक अफसर सऊदी अरब के अलावा मुख्तलिफ ममालिक के पाकिस्तान में मौजूद सफारत खानों में ज़रूरत के मुताबिक तैनात किया जाएगा। FIA की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए ग्रेड 20 और 21 के अफसरान FIA को एक हफ्ते के अंदर फराहम किए जाएंगे। स्क्रीनिंग का एक मौसर निज़ाम नाफिज करने के लिए एक तजवीज़ तैयार की करेगी, जिसमें गेट्स की तस्नीब और इंसानी स्मगलिंग से निमटने के लिए मुख्तलिफ पैरामीटर्स और चेक फिल्टर्स को मरबूत करके जदीद टेक्नोलॉजी के दीगर जराये शामिल होंगे। हुकूमत ने मराकश कश्ती हादसे की आला सतह तहकीकात कराने का फैसला कर लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस हवाले से भी कमेटी बना दी। विफाकी तहकीकाती इदारे FIA जराये के मुताबिक 4 रुकनी तहकीकाती टीम आज रात ही मराकश रवाना होगी। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला सलमान चौधरी तहकीकाती टीम के सरबराह होंगे, जबकि FIA पंजाब के एडिशनल डायरेक्टर नॉर्थ मुनीर मसूद मार्थ भी टीम में शामिल होंगे। दफ्तर खारजा और FBA का एक अफसर भी तहकीकाती टीम के साथ मराकश जाएगा। तहकीकाती टीम 3 से 4 रोज मराकश में कयाम करेगी। तहकीकाती टीम कश्ती हादसे में बच जाने वाले पाकिस्तानियों से मुलाकात करेगी और पाकिस्तानियों पर तशद्दुद और कत्ल की भी तहकीकात करेगी। खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि 190 मिलियन पाउंड केस के बाद अलकादिर यूनिवर्सिटी भी मेरे पास आ गई है, वहाँ के बच्चों को भी स्कॉलरशिप दूंगी। वालिद ने 45 साल मुल्क की खिदमत की, फिर भी चोर चोर कहा गया। आज अदालत में मैंने दूसरों को चोर कहने वाले वजीर आजम पर रिश्वत लेना साबित हो गया। ओकाड़ा में तकरीब से खिताब करते हुए मरियम नवाज का कहना था कि मुल्क को नफरत नहीं, इत्तेहाद चाहिए, मुल्क को इंतशार नहीं, अमन चाहिए। मेरा दिल चाहता है कि बच्चों के हाथ में स्कॉलरशिप दूं, पेट्रोल बम नहीं। जिन बच्चों को पेट्रोल बम दिए गए वो आज जेलों में हैं। इन्हें पुलिस पर हमलों की तरगीब दी गई। नौजवानों को तरगीब दी गई कि सोशल मीडिया पर जो देखें इस पर आंखें बंद करके यकीन कर लें। जिन्हें वर्गलाया गया वो आज जेलों में हैं। मेरे वालिद ने 45 साल मुल्क की खिदमत की। नवाज शरीफ को अकामा पर निकाला गया, मुझे अपने वालिद के साथ खड़े होने की सजा दी गई। आज 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आया। अलकादिर ट्रस्ट केस में चोरी साबित हुई। बानी PTI पहले वजीर आजम है जो चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया। बानी PTI पहले वजीर आजम है जिनको करप्शन पर सजा सुनाई गई। वालिद ने 45 साल मुल्क की खिदमत की, फिर भी चोर चोर कहा गया। आज अदालत में दूसरों को चोर कहने वाले वजीर आजम पर रिश्वत लेना साबित हो गया। इस शख्स को जेल में अच्छा खाना और दीगर सहूलियात मिल रही हैं, हमें कोई एतराज नहीं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज अगले साल तलबा को 1 लाख बाइक्स देने और 50,000 स्कॉलरशिप देने का वादा कर लिया। ओकाड़ा यूनिवर्सिटी में वजीर आला पंजाब ने तकरीब के आगाज में तलबा में स्कॉलरशिप के चेक तकसीम किए और दौरान तकरीब इन्हें तस्वीर और पोर्ट्रेट तोहफे में दिए गए। तकरीब से खिताब में मरियम नवाज का कहना था कि होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा प्रोग्राम है। हमें आज दिल की बातें करने आई हूँ और बच्चों की बातें सुनने आई हूँ। वजीर तालीम राना सिकंदर हयात बेहतरीन काम कर रहे हैं। वो अच्छे बच्चों की तरह डांट खा लेते हैं लेकिन काम भी करते हैं। सबको सच की तलाश करनी चाहिए। मरियम नवाज ने ऐलान किया कि अगले साल 1 लाख तलबा को बाइक्स दूंगी। इस साल पंजाब के 30,000 तलबा
तलबा को स्कॉलरशिप देंगे और अगले साल पंजाब के 50,000 तलबा को स्कॉलरशिप देंगे। ये स्कॉलरशिप तलबा पर एहसान नहीं, 2025 में ओकाड़ा मेडिकल कॉलेज भी बनाएंगे। लैपटॉप की भी पहली शिपमेंट आ गई है। जुडिशल कमीशन के इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए आजम खान और इनाम अमीन मिन्हास की बतौर एडिशनल जज की मंजूरी दी गई है। एलामिया के मुताबिक चीफ जस्टिस याया अफरीदी की जेर सदारत 2 अलग अलग इजलास हुए, जिस दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए आजम खान और इनाम अमीन मिन्हास की बतौर एडिशनल जज की मंजूरी दी गई, जबकि बलोचिस्तान हाई कोर्ट के लिए मोहम्मद आसिफ, नजमुद्दीन मेंगल और मोहम्मद अयूब एडिशनल जज नामजद किए गए। जो उम्मीदवारान मतलूबा अक्सरियत का वोट नहीं ले सके, मुस्तकबिल में आसामियों पर इन्हें दोबारा ज़ेर गौर लाया जाएगा। बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जजेस की मंजूरी मुतफ़क्का तौर पर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए जजेस की मंजूरी कसरत राय से दी गई। पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक केस की समाअत के दौरान मुस्कुराते हुए रिमार्क्स दिए कि अडयाला जेल तो बहुत अहम जगह है। पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने 13 लापता अफराद के केस की समाअत की, जिस सिलसिले में एडिशनल एडवोकेट जनरल इनाम यूसुफजई और डिप्टी अटॉर्नी जनरल उबैदुल्ला अनवर अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत 3 लापता अफराद की रिपोर्ट्स अदालत में पेश की गईं, जबकि एडिशनल एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया कि वसीमुल्लाह की गिरफ्तारी मर्दान सेंट्रल जेल में जाहिर की गई है और मोहम्मद सलीम की गिरफ्तारी अडयाला जेल में जाहिर की गई है। इस पर चीफ जस्टिस ने मुस्कुराते हुए कहा कि अडयाला जेल तो बहुत अहम जगह है, ये शुक्र करें कि गिरफ्तारी तो जाहिर की गई। मराकश कश्ती हादसे की तहकीकात के दौरान मालूम हुआ कि 20 अफराद फैसलाबाद से लाहौर कराची से सेनेगाल गए, जिसमें से 8 जाँ बाग हो गए, जबकि 12 को बचा लिया गया। मराकश कश्ती हादसे की तहकीकात में वफाकी तहकीकाती इदारे FI हुकाम ने जहाँ बाग और बचाए गए 20 अफराद का सुराग लगा लिया, जो कि कराची और फैसलाबाद एयरपोर्ट से सेनेगाल रवाना हुए। रिपोर्ट के मुताबिक 7 अफराद विंटर्स और 1 आर्जी रिहायशी वीज़ा पर फैसलाबाद से सेनेगाल गए। अफराद विजिट और टूरिस्ट वीज़ा पर एथोपियन एयर से कराची से सेनेगाल गए। 2 अफराद ने 18 सितंबर से लाहौर से उम्रा वीज़ा पर सऊदी अरब का सफ़र किया। रिपोर्ट के मुताबिक 9 अफराद का ताल्लुक गुजरात से है। 5 को बचा लिया गया, जबकि 4 मौत का शिकार हुए। मंडी बाहुद्दीन के 3 अफराद को बचाया गया, जबकि 3 कश्ती हादसे में जाँ बाग हुए। शेखुपुरा के 3 और सियालकोट के 1 मुसाफिर को भी बचाया गया। गुजरावाला का 1 शख्स जाँ बाग हुआ। विफाकी वजीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल ने 190 मिलियन पाउंड केस में बानी PTI बुशरा बीबी को सजाएं सुनाने जाने पर रद्द अमल देते हुए कहा कि ये 64 अरब का डाका दुनिया की तारीख में सबसे बड़ा मेगा करप्शन है। ये हकीकत मौजूद है, पैसा इसके दोस्त के अकाउंट में डाला गया। ये दस्तावेजी हकीकत मौजूद है कि पैसा पाकिस्तान के खजाने में नहीं गया। बानी PTI से धोखा खाने वाले अब हमारा साथ नहीं देंगे। पाकिस्तान की तरक्की की उड़ान में शामिल होने के लिए हुकूमत का साथ दें। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए एहसन इकबाल का कहना था कि 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा करप्शन केस है। दूसरों को चोर डाकू कहने वाला तारीख का सबसे बड़ा चोर निकला। बानी PTI करप्शन के मुजरिम साबित हुए। 190 मिलियन पाउंड केस पर PTI का रद्द-ए-अमल अफसोसनाक है। चोरी और डाके के पैसे से मस्जिद बना देने से जुर्म माफ नहीं हो सकता। चोरी और डाके की रकम हलाल हो सकती है, हिलाल नहीं। ये एक इंतहाई अफसोसनाक और सदमे वाला दिन है। बानी PTI के अपने साथियों ने गवाहियां दी हैं कि शवाहिद की बिना पर फैसला हुआ। ये दस्तावेजी हकीकत है कि ये बरतानिया के 64 अरब रुपए पाकिस्तान को लौटाए। बानी PTI ने अवाम को धोखा देने के लिए मेकअप किया हुआ था। हमारे नौजवानों के साथ एक धोखा हुआ। बानी PTI ने खैरात के नाम से फंड सियासी इंतखाबी मुहिम में इस्तेमाल किया। बानी PTI का मकसद लोगों को धोखा देकर इक्तदार हासिल करना था। दूसरी जानिब वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि बानी PTI के खिलाफ फैसला इनके लिए शर्म और हया का मकाम है। बानी PTI नौसरबाज और फ्रॉडिया है। चोर दरवाजे से इक़्तिदार में आने का सिलसिला बंद होना चाहिए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि हमारे खिलाफ चोर डाकुओं के नारे लगाए जा रहे थे। हुकूमती अकाउंट में आने वाला पैसा मलिक रियाज के अकाउंट में डाला गया। 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तानी अवाम का पैसा था। साकिब निसाब के दौर में ये सारा कुछ हुआ। अलकादिर कोई यूनिवर्सिटी नहीं, HCS से मंजूर नहीं। अलकादिर यूनिवर्सिटी में कोई रूहानियत नहीं पढ़ाई जाती। तकरीबन 450 कनाल जमीन है। बानी और इनकी अहलिया ट्रस्टी है। इस जाली यूनिवर्सिटी में 400 से ज्यादा बच्चे नहीं। गलत फहमी नहीं होनी चाहिए कि सरकारी यूनिवर्सिटी है। NCA ने तहकीकात के बाद हसन नवाज को क्लीन चिट भी दे दी। मलिक रियाज को फायदा मिला, इसलिए पाकिस्तान नहीं आते। एक सवाल है कि सरकारी पैसा मलिक रियाज के अकाउंट में क्यों गया। PTI रहनुमा ने बानी को सजा के फैसले को जुल्म और अवाम दुश्मन करार दे दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं कि ये अदलिया की तारीख का स्याह दिन है। इस सजा को आला अदालतों में चैलेंज करेंगे। शिबली फराज ने कहा कि यूनिवर्सिटीज और हॉस्टल्स बनाने वाले इसको ऐसे मामले पर सजा देना जुल्म और ज्यादती है। आला अदालतें दीगर फैसलों की तरह ये भी बाहर फेंक देंगी। नासिर अब्बास का कहना है कि हुक्मरानों को परवाह नहीं कि मुल्क के साथ क्या हो रहा है। ये अवाम दुश्मन फैसला है। आज़ादी को रौंदा गया। बानी PTI को नैब कोर्ट से 190 मिलियन पाउंड केस में 14 साल कैद की सजा पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट ने ऐवान के बाहर एहतजाज किया, जिसकी क़यादत उमर अयूब कर रहे थे। पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए
اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان نے کہا کہ آج ایک سیاہ دن ہے۔ القادر کیس کا فیصلہ سنایا گیا، یہ عدلیہ کی تاریخ کا سیاہ دن ہے، اس سزا کو اعلیٰ عدالتوں میں چیلنج کریں گے۔ حسن نواز نے رقم ادا کی تھی، پیسہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا، وہاں سے پیسہ قومی خزانے میں گیا، سرکار منافع بھی کماتی رہی، اس میں بانی اور بشرا بی بی کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ دوسری جانب وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ ریفرنس میں سزا سنائی گئی سزا میرٹ اور قانون کے مطابق ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عطا تارڑ کا کہنا تھا القادر کیس میں مذہب کارڈ استعمال کیا گیا، بانی پی ٹی آئی عدالت میں ٹھوس شواہد پیش کرنے میں ناکام رہے، ریفرنس میں سنائی گئی سزا میرٹ اور قانون کے مطابق ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ پاکستان کی تاریخ کا میگا کرپشن کیس تھا، ڈیفنس کونسل نے سیاسی طور پر اس کیس کو لڑا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ وکیل صفائی بے گناہی کے ثبوت پیش نہیں کر سکے، رشوت، کرپشن اور ڈاکہ ثابت ہو چکا۔ القادر ٹرسٹ بلیک منی کو وائٹ کرنے کے لیے بنایا گیا، انہیں ثابت کرنا ہوگا کہ بند لفافہ کابینہ میں نہیں لے کر گئے تھے، اس کیس میں کرپشن اور رشوت ثابت ہے، اختیارات کا ناجائز استعمال ثابت ہے۔ خبروں کی تفصیلات کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں، لوئر کرم میں 4 افراد کی لاشیں ملی ہیں، پولیس کا کہنا ہے کہ چاروں مقتولین لاپتہ ہونے والے ڈرائیور ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ گزشتہ روز 5 ڈرائیور کو اغوا کیا گیا تھا۔ لوئر کرم کے علاقے اڑوالی سے 4 افراد کی تشدد زدہ لاشیں ملی، جنہیں شناخت اور قانونی کارروائی کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ لوئر کرم میں اڑ سے ملنے والی 4 افراد کی لاشوں کی شناخت ہو گئی، چاروں افراد لاپتہ ہونے والے ڈرائیورز ہیں، چاروں کو ہاتھ باندھ کر گولی ماری گئی۔ پولیس کے مطابق گزشتہ روز بگن میں قانونی کارروائی پر حملے کے بعد 5 ڈرائیور لاپتہ ہوئے، جہاں باقی ڈرائیوروں کا تعلق کرم سے ہے، لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئیں۔ انٹرا پارٹی الیکشن نہ کرانے پر 3 سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن منسوخ کر دی گئی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق پاکستان نیشنل پارٹی، پاکستان تحریک نظام اور نیشنل ڈیموکریٹک پارٹی کی رجسٹریشن منسوخ کر دی گئی۔ اس سے قبل گزشتہ روز الیکشن کمیشن نے اثاثوں کے گوشوارے جمع نہ کرانے پر کئی اراکین اسمبلی کی رکنیت معطل کر دی تھی۔ پنجاب اسمبلی کے 68، سندھ اسمبلی کے 15، خیبر پختونخوا اسمبلی کے 33 اور بلوچستان اسمبلی کے 5 ارکان کی رکنیت معطل کر دی گئی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق گوشواروں کی تفصیلات جمع نہ کرانے پر 2 سینٹرز قاسم اور عبد القصور کی رکنیت بھی معطل کر دی گئی۔ خبروں کی تفصیلات کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں، ٹاپ لائن ریسرچ نے پاکستان میں مہنگائی اور شرح سود میں مزید کمی کی نوید سنا دی۔ رپورٹ میں کہنا ہے کہ جنوری 2025 میں مہنگائی کی شرح 9 سال کی کم ترین سطح پر آنے کی توقع ہے۔ قومی ادارے ٹاپ لائن ریسرچ نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ پاکستان میں مہنگائی اور شرح سود میں مزید کمی متوقع ہے۔ ٹاپ لائن ریسرچ کا کہنا ہے کہ رواں ماہ مہنگائی کی سالانہ شرح 2.5% سے 3% تک رہنے کا امکان ہے۔ جنوری 2025 میں مہنگائی کی شرح 9 سال کی کم ترین سطح پر آنے کی توقع ہے۔ ادارے نے اپنی رپورٹ میں مزید کہا کہ مالی سال کے پہلے 7 ماہ مہنگائی کی اوج شرح 6.66% رہنے کا امکان ہے۔ گزشتہ مالی سال اسی مدت میں مہنگائی کی اوج شرح 2.873% تھی۔ مہنگائی کم ہونے سے شرح سود میں مزید 100 بیسس پوائنٹس کی کمی کا امکان ہے۔ شرح سود 13% سے کم ہو کر 12% پر آنے کی توقع ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے پولیس کانسٹیبل کو زخمی کرنے کے مقدمے میں ملزم تیمور کو مجموعی طور پر 13 سال قید اور جرمانے کی سزا سنا دی۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پولیس کانسٹیبل کو زخمی کرنے کے مقدمے کی سماعت ہوئی۔ کیس کی سماعت جج امجد علی شاہ نے کی۔ عدالت نے ملزم تیمور کو اقدام قتل کی دفعہ کے تحت 7 سال قید اور 1 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی۔ عدالت نے دفعہ 337(5) کے تحت مجرم کو 5 سال قید اور 2 لاکھ روپے تاوان کی سزا کا حکم دیا، جبکہ دفعہ 427 اور دفعہ 353 کے تحت مجرم کو 6 ماہ کی قید بھی سنائی گئی۔ ملک میں سونے کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے اور آج مسلسل تیسرے روز سونے کی قیمت میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جویلر ایسوسی ایشن کے مطابق آج فی تولہ سونے کی قیمت میں 400 روپے کا اضافہ ہوا۔ اس اضافے کے بعد سونے کی فی تولہ قیمت 2,82,600 روپے ہو گئی۔ ملک میں 10 گرام سونے کی قیمت بھی 342 روپے اضافے کے ساتھ 2,42,283 روپے ہے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ خبروں کی تفصیلات کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ترکی کے شہر استنبول میں زہریلی شراب پینے سے ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 33 ہو گئی۔ رواں ہفتے کے آغاز میں ترکی کے شہر استنبول میں زہریلی شراب پینے سے لوگوں کی اموات کی خبریں سامنے آئی تھیں اور شروع میں 11 افراد کی ہلاکت کی خبر بھی سامنے آئی تھی، مگر گزشتہ 4 دنوں میں یہ تعداد بڑھ کر 33 تک پہنچ گئی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 48 مزید افراد زہریلی شراب پینے سے بیمار ہوئے، جن کا علاج جاری ہے۔ حکام کے مطابق میتھانول ملی شراب ان ہلاکتوں کی وجہ بنی۔ میتھانول ملی شراب مختلف بیماری کی وجہ بن سکتی ہے اور اسے پینے سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق ترکی حکام کی جانب سے شراب پر ٹیکس بڑھانے کے بعد نجی طور پر شراب کی تیاری میں اضافہ ہوا، جس کے بعد ترکی میں زہریلی شراب پینے سے ہلاکتوں کی واقعات بڑھتے جا رہے ہیں۔ امریکہ کے وزیر دفاع لائیڈ آسٹن کا کہنا ہے کہ جو بائیڈن کا خفیہ ہتھیار خاتون اول جل بائیڈن ہیں۔
مسلح افواج کی جانب سے الوداعی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے پیغام دیا ہے کہ اپنا حلف یاد رکھیں کہ امریکہ اس نظریے پر قائم ہوا ہے کہ تمام لوگ برابر ہیں۔ آپ 1% ہیں جو 99% امریکیوں کا دفاع کرتے ہیں، اس کے لیے آپ ہمارے دلوں میں خاص مقام ہیں۔ اس موقع پر وزیر دفاع لائیڈ آسٹن نے کہا کہ جو بائیڈن کی قیادت میں امریکہ نے روس کے خلاف یوکرین کا دفاع کیا، غزہ میں جنگ بندی کرائی اور حماس کی قید سے امریکی یرغمالی رہا کرائے۔ طلاق کی افواہوں کا بازار گرم ہونے پر امریکہ کے سابق صدر باراک اوباما نے اپنی اہلیہ مشل کے ساتھ مسکراہٹ بڑی تصویر جاری کر دی۔ باراک اوباما نے سابق خاتون اول کی 61ویں سالگرہ کے موقع پر مشل اوباما کو اپنی زندگی کی محبت قرار دے دیا۔ 63 برس کے باراک اوباما اور مشل 30 برس سے رشتہ ازواج میں منسلک ہیں۔ پچھلے چند ماہ کے دوران کئی اہم موقعوں پر باراک اوباما تنہا نظر آتے تھے۔ سابق صدر جمی کارٹر کی آخری رسومات میں بھی مشل اوباما نے شرکت نہیں کی۔ امریکہ کے نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حلفداری میں بھی شریک اوباما شرکت نہیں کریں گی۔ افواہوں کا بازار گرم ہونے پر اوباما نے تصویر جاری کر کے لکھا کہ مشل جس جگہ ہوگی وہ کمرہ گرم جوشی، ذہانت، مسکراہٹوں اور شائستگی کی عبادت گاہ ہوگا۔ مشل نے بھی جوابی پیغام میں اوباما سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے افواہوں کو ختم کر دیا۔ اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ کے بعد حکومت بھی غزہ جنگ بندی معاہدے کی توثیق کر دی۔ جمعہ کو اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کے دفتر کی جانب سے کہا گیا تھا کہ سیکیورٹی کابینہ نے حکومت کو جنگ بندی معاہدہ قبول کرنے کی سفارش کر دی، جس کے بعد ہفتے کو صبح جنگ بندی معاہدے کی حکومتی منظوری کے لیے مکمل کابینہ کا اجلاس طلب کیا گیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق اسرائیلی حکومت بھی غزہ بندی معاہدے پر حماس سے ڈیل منظور کر لیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے دفتر کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ حکومت نے یرغمالیوں کی واپسی کے منصوبے کی منظوری دے دی ہے۔ حماس کے ساتھ جنگ بندی کا معاہدہ اتوار سے نافذ العمل ہوگا۔ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ اور اپنے چینی صدر شی جن پنگ دنیا کو پہلے سے زیادہ محفوظ اور پرامن بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق آج چینی صدر شی جن پنگ اور نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ٹیلی فونک گفتگو ہوئی، جس میں دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے مثبت رویہ اپنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ چینی صدر شی جن پنگ نے ٹرمپ کے ساتھ تعلقات کے اچھے آغاز کی امید ظاہر کی۔ بعد ازاں ٹرمپ کی جانب سے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ٹروتھ سوشل پر جاری بیان میں کہا گیا کہ ان کی توقع ہے کہ وہ مل کر بہت سے مسائل کا حل کریں گے اور اس کا آغاز فوری طور پر ہوگا۔ شی جن پنگ کے ساتھ تجارت، فائنینشل، ٹک ٹاک اور دیگر کئی موضوعات پر بات چیت کی گئی۔ ایران اور روس کے درمیان جامع اسٹریٹجک پارٹنرشپ معاہدہ طے پا گیا۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق جمعے کو ایران کے صدر مسعود پزشکیان کے دورہ روس کے دوران دونوں ممالک کے صدور نے کرملن میں معاہدے پر دستخط کیے۔ معاہدے میں سیکیورٹی سروس، فوجی مشقوں، افسران کی ٹریننگ میں تعاون شامل ہے، جبکہ معاہدے کے مطابق ایران اور روس ایک دوسرے کے خلاف اپنی سرزمین کا استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ایران یا روس پر حملہ اور کسی ملک کی فوجی امداد فراہم نہیں کی جائے گی۔ دونوں ممالک ایک دوسرے کو لاحق فوجی خطرات سے مل کر نمٹ لیں گے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے ایران میں 2 نیوکلیئر پاور پلانٹ لگانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ ایران کے لیے نئے جوہری ری ایکٹرز کی تعمیر میں تاخیر کے باوجود مزید جوہری منصوبے شروع کرنے کو تیار ہے۔ معاہدے سے دوسروں کی پیدا کردہ مشکلات پر قابو پانے اور آگے بڑھنے کے قابل ہو سکیں گے۔ اور اب شامل کریں گے کھیل کے میدان سے خبر۔ پاکستان کے شایان افریدی نے ITF ایشیا 14 اور انڈر ڈیولپمنٹ چیمپئن شپ 2025 جیت لی۔ پاکستان کے شایان افریدی نے کولمبو، سری لنکا میں منعقدہ ITF ایشیا 14 اور انڈر ڈیولپمنٹ چیمپئن شپ 2025 ویک 1 ریجنل کوالیفائڈ ایونٹ برائے ساؤتھ ایسٹ اینڈ ایسٹ ایشیا میں فتح حاصل کی۔ فائنل میں شایان نے ٹورنامنٹ کے سیکنڈ سیٹ سنگاپور کے پاک نگزولن منگ این کو 6-3، 6-7 اور 4-6 کے اسکور کے ساتھ شکست دے کر V1 کے لیے چیمپئن شپ کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ پاکستان اسپورٹ بورڈ کے ڈائریکٹر جنرل جناب محمد یاسر پیرزادہ نے شایان کو اس کی غیر معمولی کارکردگی پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ شایان کی جیت پاکستان میں کھیلوں کے روشن مستقبل کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ شایان افریدی کو اس ناقابل یقین کامیابی پر دلی مبارکباد بھی پیش کی اور اسے پاکستان میں ٹینس کے لیے ایک اہم سنگ میل قرار دیا۔ اور اب شامل کریں گے موسم کا احوال۔ ملک کے بیشتر علاقے بدستور سخت سردی کی لپیٹ میں ہیں، جبکہ بلوچستان میں آج سے بارش برسانے والا مغربی ہواؤں کا نیا سسٹم داخل ہونے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں آج سے گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری ہو سکتی ہے۔
حکام محکمہ موسمیات کا بتانا ہے کہ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے شمالی علاقوں میں سرد ہواؤں کے چلنے کے باعث سردی کی شدت برقرار ہے، جبکہ بلوچستان میں آج سے بارش برسانے والا مغربی ہواؤں کا نیا سسٹم داخل ہونے کا امکان ہے۔ ادھر پنجاب میں دھند کے ڈیرے برقرار ہیں۔ موٹر وے M3 سمندری سے درخانہ تک بند ہے، جبکہ M4 گوجرا سے ملتان اور M5 ملتان سے روڑی تک بند ہے۔ اور اب شامل کریں گے علاقائی خبریں۔ شیخوپورہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ستھرا پنجاب مہم کے برعکس جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر اور لوگوں کے لیے اپر ہیڈ برج بھی گندگی سے محفوظ نہ رہ سکے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے ملک مدثر کی اس رپورٹ میں۔ صفائی ستھرائی کی دعوے کی مہم دری کی دری رہ گئی۔ میں اس وقت موجود ہوں شیخوپورہ کے علاقہ ڈنڈا بازار انڈر کراس کے اوپر، جہاں پہ کروڑوں روپے کی لاگت سے عوام کی سہولت کے لیے ایک پل تیار کیا گیا تھا، جو کہ آج کل ٹوٹ اور زمین کا شکار ہو چکا ہے۔ چند سال قبل کروڑوں روپے کی لاگت سے عوام کی سہولت کے لیے اوور ہیڈ برج ڈنڈا بازار سٹاپ شیخوپورہ پر تعمیر کیا گیا، جو کہ ٹوٹ پھوٹ اور گندگی کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ سیڑھیوں اور گزرگاہ لوہے کا فرش صفائی ستھرائی اور دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے زنگ آلود ہو چکا ہے اور جگہ جگہ سوراخ ہو گئے ہیں، جہاں سے بزرگ شہریوں، خواتین اور بچوں کو گزرتے وقت چوٹ لگنے اور زخمی ہونے کا خدشہ ہے۔ اوور ہیڈ برج انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے نشیوں کی ہماجگاہ بھی بن چکا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ ٹیکسنگ عبادت نثار نے CM پنجاب محترمہ مریم نواز اور انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب جناب ڈاکٹر عثمان انور کی خصوصی ہدایت پر عوام الناس کے مسائل سننے اور انہیں حل کرنے کے لیے تھانہ سٹی کمالیہ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری میں مقامی افراد کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد حفیظ الرحمان سے۔ DPO ٹوبہ ٹیکسنگ عبادت نثار کی یونین کونسل نمبر 2 نواں لاہور علاقہ تھانہ نواں لاہور میں کھلی کچہری۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ ٹیکسنگ عبادت نثار نے CM پنجاب محترمہ نواز شریف اور انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب جناب ڈاکٹر عثمان انور کی خصوصی ہدایت پر عوام الناس کے مسائل سننے اور انہیں حل کرنے کے لیے تھانہ سٹی کمالیہ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری میں مقامی افراد کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ DPO ٹوبہ ٹیکسنگ کی کھلی کچہری کے دوران سائلین مختلف شکایات اور مسائل لے کر پیش ہوئے۔ DPO ٹوبہ ٹیکسنگ نے ان کے مسائل سنے اور موقع پر ان کے حل کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر DPO ٹوبہ ٹیکسنگ عبادت نثار کا کہنا ہے کہ کھلی کچہری کا مقصد نواں لاہور اور اس سے ملحقہ علاقہ جات کے لوگوں کے مسائل خود آ کر سننا تھا، تاکہ عوام اپنی شکایات خود پیش ہو کر بیان کر سکیں، تاکہ عوام کو موقع پر انصاف اور ان کی شکایات کا ازالہ ہو سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نواں لاہور کے دیہی علاقہ کے معززین اپنے اپنے دیہات میں پولیس کے ساتھ مل کر ٹھیکری پہرے کا معقول بندوبست کریں، تاکہ دیہی علاقوں میں بھی جرائم پر قابو پایا جا سکے۔ شہروں میں سٹریٹ کرائم پر قابو پانے کے لیے گشت کو مؤثر بنایا جا رہا ہے۔ کیمرہ مین عبداللہ کے ساتھ حفیظ الرحمان، ساؤتھ ایشیا گلوبل TV چینل، ٹوبہ ٹیکسنگ۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹھٹہ سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر زہیب شیخ کی رپورٹ کے مطابق پروان گروپ کے اخبار کی 30ویں سالگرہ کا کیک گھارو پریس کلب میں کاٹا گیا۔ تفصیلات کے مطابق پروان میڈیا گروپ کے روزنامہ اردو اخبار حرارت کی 30ویں سالگرہ کا کیک حرارت اخبار کے تعلقہ رپورٹر میرپور سکھیرو شاہجہان بلوچ نے گھارو پریس کلب میں کاٹا۔ اس موقع پر پریس کلب کے عہدیداروں نے شرکت کی۔ عہدیداران میں صدر گھارو پریس کلب مختار لاشاری، زہیب شیخ، منہاج قریشی، GM جوکھیو، شاہجہان بلوچ اور اعجاز چانڈیو شامل تھے۔ اس تقریب میں فیض محمد تھیم اور حنیف ملا پیر بخش نے بھی شرکت کی۔ سالگرہ کی تقریب میں شرکا نے پروان میڈیا گروپ کے کامیاب 3 سال مکمل ہونے پر خوشی کا اظہار کیا اور اخبار حرارت کی صحافتی خدمات کو سراہا۔ ساؤتھ ایشیا گلوبل نیوز بنا عوام کی آواز بقایا جات کی عدم ادائیگی پر مال منڈی والا ریلوے پھاٹک 20 روز سے بند تھا۔ چند روز قبل ساؤتھ ایشیا گلوبل کی اسکرین پر ننکانہ صاحب میں ریلوے پھاٹک بند ہونے کی خبر نشر کی گئی، جس پر ایکشن لیتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے عوام کی ریلوے پھاٹک کو کھلوا دیا۔ ریلوے اسٹیشن ماسٹر ننکانہ صاحب رائے امجد علی کا کہنا تھا کہ میونسپل کمیٹی کے ذمے پھاٹک کے 3 گیٹ مینیو کی کئی ماہ کی تنخواہوں کی مد میں 1 کروڑ 11 لاکھ روپے 650 کے واجبات تھے۔ ساؤتھ ایشیا گلوبل کی آواز پر ایکشن لیتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ننکانہ تسلیم اختر راؤ نے فوری طور پر عوام الناس کی سہولت کے لیے ریلوے پھاٹک کو کھلوا دیا۔ شہر کے وسط میں ریلوے پھاٹک بند ہونے سے ضلع کچہری، شاد باغ کالونی، کینیڈا کالونی، بھٹا آبادی، آفیسر کالونی اور نالی والا گاؤں سمیت متعدد دیہاتوں کے لوگوں کو شہر آنے جانے میں شدید دشواری کا سامنا تھا۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر محمد تسلیم اختر راؤ سے واجبات ادا کر کے ریلوے پھاٹک کو کھلوانے اور میڈیا کو عوام کی آواز
आगाज बनने पर इनका शुक्रिया अदा किया। रेलवे फाटक बंद होने की वजह से मोटरसाइकिल और रिक्शे वगैरह रेलवे लाइन अबूर कर रहे थे, जिसकी वजह से किसी भी वक्त कोई नाखुशगवार हादसा वाकया पेश आने का अंदेशा था। वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा के वीएन बहाली माजूर अफराद प्रोग्राम के तहत माजूर अफराद में हिम्मत कार्ड और नकद रकम फीकस 10,500 माजूर अफराद में तकसीम किए गए। वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा के वीएन बहाली माजूर अफराद प्रोग्राम के तहत माजूर अफराद में हिम्मत कार्ड की तकसीम का सिलसिला आज भी मेलसी शहर में जारी रहा। फीकस मासूर अफराद में 13,500 रुपए और हिम्मत कार्ड तकसीम किए गए। इस मौका पर आसिफ अली असिस्टेंट डायरेक्टर सोशल वेलफेयर, सोबिया बशीर असिस्टेंट डायरेक्टर मेडिकल सोशल वेलफेयर, शेख मसूद जहीर सीनियर नायब सदर, बाउद मरजान तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मेलसी भी मौजूद थे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का पंजाब साफ सुथरा पंजाब का जायजा लेने के लिए डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी इमराना तौकीर ने मेलसी का दौरा किया और सॉल्ट वेस्ट कंपनी की सफाई ऑपरेशन का मुआयना किया। डिप्टी कमिश्नर इमराना तौकीर ने मेलसी में साफ सुथरा पंजाब मुहिम के हवाले से सॉल्ट वेस्ट कंपनी को सफाई सुथराई का काम बेहतर बनाने की हिदायत की और वेस्ट की डोर टू डोर को एक्शन आइंदा हफ्ते से शुरू करने का हुक्म दिया। डिप्टी कमिश्नर इमराना तौकीर ने कहा कि अवाम को साफ और सेहतमंद माहौल फराहम करना अवलीन तरजीह है। शहरी और दही इलाकों में सफाई सुथराई के काम में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डंपर से रोड्स पर कूड़ा करकट नहीं गुजारना चाहिए। इस मौका पर ACD फाइनेंस एंड प्लानिंग मुजफ्फर अली खान, AC मेलसी खलील अहमद, सॉल्ट वेस्ट मैनेजर अरसलान हमीद भी हमरा शामिल थे। महकमा औकाफ की स्टेट लैंड पर नाजायज नाकाजीबान तामीरात की रोकथाम और ऑपरेशन बारे इजलास डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद तस्लीम अख्तर राव और सेक्रेटरी औकाफ फरियाद इकबाल ने इजलास की सदारत के। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर औकाफ, पुलिस समेत मुतल्लिका अफसरान ने भी शिरकत की। इजलास में मुतल्लिका अफसरान ने DC और सेक्रेटरी औकाफ को नाजायज तामीरात बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। इस मौका पर सेक्रेटरी औकाफ नवीद इकबाल ने कहा कि स्टेट लैंड पर नाजायज तामीरात के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। गीचस रोड में नाजायज तामीरात के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर अनकाना तस्लीम अख्तर राव ने इजलास में बताया कि मुतल्लिका महकमा जात और दीगर हुकूमती एमरजेंसीज पूरी तैयारी के साथ ऑपरेशन का आगाज करेंगी। स्टेट एंड लैंड पर कब्जा तामीरात में मुलविस अफसरान और मुलाजमीन के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। पहले मरहले में नई तामीरात के खिलाफ सख्त ऑपरेशन भी होगा। ऑपरेशन में खलल डालने वालों के साथ आनी हाथों से निपटा जाएगा। किसी के साथ रायत ना बरती जाए। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का महकमा औकाफ के साथ मुकम्मल ताउन रहेगा। खैरपुर में चद्दर बरादरी का मुसलसल इंसाफ के हसूल और पुलिस गर्दी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा जारी है। मजीद खैरपुर से नुमाइंदा सदूल खान लाशारी तफसीलात से आगाह कर रहे हैं। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ खैरपुर के थाना 20 सेक्शन की हदूद में और आज हम जहाँ पर मौजूद हैं ये गाजी चौक है। और आपको मैं बताता चलूँ कि 21 दिन पहले जो है चद्दड़ बिरादरी और स्वाद बिरादरी के दरमियान एक झगड़ा हुआ था, जिसमें से कामरान चद्दड़ जो है गोलियां लगने से मौके पर जाबाक हो गया था। और आज जो है इस वक्त चद्दड़ बिरादरी जो है सरापा एहतजाज बनी हुई है। आइए मज़ीद उनसे जानते हैं। उनका ये भी कहना है कि SHO 20 सेक्शन हमारे ऊपर झूठे मुकदमे भी दर्ज कर रहा है। आइए मज़ीद उनसे जानते हैं कि इस हवाले से वो क्या कहते हैं। जी सर, हमारा भतीजा कामरान शहीद हो गया था, कत्ल कर गए थे। उन कातलों को अब तक गिरफ्तार नहीं किया है। उल्टा हमारे ऊपर SHO 20 सेक्शन हमारे ऊपर उल्टा केस दाखिल कर रहा है। हमारे ऊपर बेगुनाह हमारे ऊपर कैसे उनके धाड़ों के केस दाखिल कर रहा है। कत्ल भी हमारा, केस भी हम पे दाखिल कर रहा है। DIG सिंध, IG सिंध, SSP खैरपुर, उनको अपील है। चीफ जस्टिस कोर कमांडर, उनको अपील है हमारी से हमारे वाक़े का नोटिस लिया जाए। हम पे जो कूड़े केस किए जाए उनको बंद किया जाए, इंक्वायरी की जाए। खुदा के वास्ते हमें इंसाफ दिलाया। अच्छा हाजी खान, इसमें से हमें ये बताएं कि जो केस दाखिल हुए हैं SHO 20 सेक्शन ने किए हैं, वो कितने लोग हैं जिनके ऊपर बेगुनाह केस दाखिल किए और झूठी FIR दाखिल किए? सर वो 10 लोग हैं। 10 लोगों पे हमारा उसमें मौजूद हमारा बिरादरी का जो वडेरा चंगा है उस पर केस उन्होंने दाखिल किया है। जो पड़ोसी है हमारे, वो हमारे पास उधर हादसे के में कोई मानी ले आए, रोटी ले आए, कोई चाय ले आए, उन गरीबों पे केस दाखिल किए हैं इन्होंने। ये क्यों कौन सा इंसाफ है? अभी आप जो है DIG सक्खर, SSP और IG सिंध से और चीफ मिनिस्टर से आप क्या मुतालबा करते हैं? हमारा यही मुतालबा है, जल्द से जल्द कातिल गिरफ्तार करें और हमारे ऊपर जो भी उल्टे कूड़े झूठे केस हैं वो ख़त्म किए जाएं। खुदा के वास्ते ये जुल्म बंद किया जाए, पुलिस गर्दी बंद की जाए, हमें इंसाफ दिलाया जाए। हमें इंसाफ चाहिए खुदा के वास्ते।
जी नाज़रीन, ये हैं चद्दड़ बिरादरी के लोग और इंसाफ के लिए इन्होंने आज जो है खैरपुर शहर में धरना दिया है और इनका यही मुतालबा है कि फिलफौर जो है SHO के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए जो झूठे मुकदमे दर्ज कर रहा है और हमें इंसाफ चाहिए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की कॉल पर ननकाना साहब भी हमास और इसराइल के दरमियान जंगबंदी माहिदा तय पाने पर योम तशक्कुर मनाएगा। जमात इस्लामी की तरफ से ननकाना साहब भी योम तशक्कुर के सिलसिला में रैली निकाली गई। रैली शोरा कोठी रोड से शुरू होकर बैरी चौक पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में जमात इस्लामी के जिले कायदीन समेत एहलियान इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली के शुरका ने फलस्तीनी झंडे और प्ले कार्ड उठाकर रखे थे जिन पर फलस्तीन और हमास के हक में नारे दर्ज थे। रैली के इख्तिताम पर मुकर्रिरीन ने खिताब करते हुए कहा कि जमात इस्लामी ने हर हाल में फलस्तीनी अवाम की हिमायत जारी रखी और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर फलस्तीनी मसले को उजागर किया। इसराइल और हमास के दरमियान जंगबंदी माहिदा उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बहुत बड़ी फतह है। फलस्तीनों की कुर्बानियां कभी रायगा नहीं जाएंगी। उम्मत मुस्लिमा फलस्तीनी अवाम के साथ खड़ी है। आज हम हमास, फलस्तीन और उम्मत मुस्लिमा का कामयाब फतह पर इज़हार तशक्कुर करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। सर्दी बढ़ी तो पंजाब के दीगर इलाकों समेत जिला खुशाब के मौज़ूआत में भी देसी रुई की रज़ाइयों का काम जोर पकड़ गया। देसी रुई से तैयार करदा रज़ाइयाँ पंजाबी सकाफत का सदियों पुराना हिस्सा है। इस हवाले से देखते हैं राजा नूर इलाही आतिफ की ये तैयार करदा रिपोर्ट। सर्दी बढ़ी तो पंजाब के दीगर इलाकों समेत खुशाब के मवाज़ियात में भी देसी रुई की रज़ाइयों का काम जोर पकड़ गया। देसी रुई को पहले पेंजा मशीन से गुजारकर फिर से चादर पर फैलाया जाता है। फिर रुई को नरम और यकसां बनाने के लिए हल्की ज़रब दी जाती है। बाद कॉटन, वेलवेट और शनील के खूबसूरत रंगीन गिलाफों में यह रुई भरकर बड़ी महारत से सी दी जाती है। मार्केट में वक्त के साथ साथ रेडीमेड पास्टर रज़ाइयों और कम्बलों ने जगह ज़रूर बनाई, मगर शहरी आज भी देसी रज़ाई को तरजीह देते हैं जो गर्मी और आराम का मुनफरिद इम्तिजाज पेश करती है। देसी रुई से तैयार करदा रज़ाइयाँ पंजाबी सकाफत की सदियों पुराना हिस्सा है और ज़िला खुशाब में इस फ़न की महारत और शहरियों की पसंदीदगी आज भी इस रवायत को जिंदा रखे हुए है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों, तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए साउथ एशिया ग्लोबल और विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट sag.tv।